बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वरफ़अना लका ज़िक्रक सदक़ल्लाहुल अज़ीम। नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान अहमद सत्तर कुरैशी और आज ख़राज तहसीन पेश करने हाजिर हुआ हूँ क़ाइद मिल्लत इस्लामिया हाफ़िज़ुल क़ारी शाह अहमद दुरानी सिद्दीक़ी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका उर्स मुबारक कराची में शुरू हो चुका है। नाज़रीन, ये वो कदावर शख्सियत थी पाकिस्तान की हिस्ट्री के अंदर, पाकिस्तान की तारीख के अंदर। ना ही ऐसी कोई शख्सियत जब से पाकिस्तान वजूद में आया है हमने देखी है, ना सुनी है, और ना ही अभी मौजूदा दौर के अंदर हमें नजर आ रही है। कायदे मिल्लत इस्लामिया की अगर हम बात करते हैं तो आपका तारुफ कुछ इस तरह से है कि आपके वालिद माजिद शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी मिलिटरी रहमतुल्लाह अलैह कायदे आजम के दस्ते बाजू थे और उनको सफीर पाकिस्तान का खिताब कायदे आजम रहमतुल्लाह अलैह ने दिया था। और आपकी कायदे आजम की नमाज जनाजा भी शाह अब्दुल अलीम सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह को पढ़ाने का शर्फ हासिल हुआ। नाज़रीन, ये वो खानवादा था जो बरसगीर पाक हिंद के अंदर मिलट के अंदर रहता था और आप सिद्दीकी हैं और आप यानी तरफेन यानी वालदा की तरफ से भी सिद्दीकी और वालिद की तरफ से भी सिद्दीकी, और आपकी औलादें भी अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, एक ने जो है आपकी गद्दी संभाली भी है और वो तरीक़त की तरफ गामज़न है और दूसरे ने सियासत के अंदर, क्योंकि आप भी तरीक़त को भी संभाले हुए थे और सियासत को भी संभाले हुए थे और आप ही के लगाए हुए बहुत सारे पौधे अब तनावर दरख्त बन चुके हैं, जिसमें सबसे अहम जो है वो दरख्त और जिसे कहते हैं जिसकी शाखें पूरी दुनिया के अंदर फैली हुई हैं, वो दावत इस्लामी है। दावत इस्लामी की बुनियाद जिस वक्त रखी गई वो भी आपके घर के अंदर, और बहुत सारे उस वक्त के उलमा इकराम जिसके अंदर क्या नाम है गजाली जमा, अल्लामा सईद अहमद साहब काज़मी साहब रहमतुल्लाह अलैह, अल्लामा काज़मी साहब रहमतुल्लाह अलैह गजाली जमा वो थे। उस्ताद क्या नाम है अल्लामा अता मोहम्मद बंदायलवी साहब। इसके बाद बहुत सारे अकाबरीन और भी मौजूद थे जिनकी मौजूदगी के अंदर एक इजलास कायदे अहले सुन्नत के घर में हुआ और उन्होंने जो है वो दावत इस्लामी की बुनियाद रखी तबलीगी जमात के दर्स के ऊपर, और आज दावत इस्लामी दुनिया भर के अंदर फैल कर एक बहुत बड़ा तनावर दरख्त बन चुकी है। इसके अलावा जमात अहले सुन्नत की बुनियाद और तहरीके क्या नाम है फिदायान खत्म नबूवत की बुनियाद और मिली यकजहती कौंसिल की बुनियाद और मुत्तहिदा मजलिस अमल की बुनियाद और बहुत सारे ऐसे काम किए गए जो कायदे मिल्लत इस्लामिया की ज़ेर निगरानी उस वक्त शुरू हुए। इन सब में बढ़कर एक बहुत बड़ा काम जो कायदे अहले सुन्नत की ज़ेर निगरानी शुरू हुआ वो था वर्ल्ड इस्लामिक मिशन। वर्ल्ड इस्लामिक मिशन की शाखें दुनिया भर में फैली हुई हैं और उसके तहत बहुत सारे दीनी काम हो रहे हैं। उसका सियासत और के हवाले से सिर्फ इतना ही काम है कि वो लोगों को तैयार करके जमीयत उलमाए पाकिस्तान की तरफ भेज देता है। जमीयत उलमाए पाकिस्तान जो 70 की दिहाई में जनाब अली मौरिज वजूद में आई और फिर परवान चढ़ते चढ़ते जनाब अली उसने जनाब अली 73 के आइन के अंदर एक अहम किरदार मौलाना शाह अहमद दुरानी के जरिए अदा किया। और ज़िया-उल हक ने जब गैर जमाती इलेक्शन कराए तो बाइकाट किया और ज़िया-उल हक ने उसको साबुताश करने में बड़ा कलेजी किरदार अदा किया। और उसके बाद से लेकर अब तक जमीयत उलमाए पाकिस्तान के कई ग्रुप बढ़ते चले गए। कुछ लोग अभी भी जमीयत के खिलाफ जमीयत का नाम लेके कायदे अहले सुन्नत की तस्वीरें लगा के उनके खानवादे के खिलाफ काम कर रहे हैं, लेकिन जो असल काम है वो यही था कि उन्होंने पाकिस्तान को एक बेहतरीन कॉन्स्टिट्यूशन देने में अपना अहम किरदार अदा किया और उनके मुरीदीन और मुतक़िदीन दुनिया भर में फैले हुए। और जो कुछ उन्होंने अपने आबा अजदाद से हासिल किया था, सिद्दीकियत जो उनके अंदर कूट कूट के भरी हुई थी, उसी का दर्स उन्होंने पाकिस्तान के नौजवानों को, पाकिस्तान के अवाम को दिया। और अंजुमन नौजवान इस्लाम, अंजुमन तलबा इस्लाम के भी वो चीफ अटेंडेंट रहे। और इन दोनों जमातों ने जो किरदार अदा किया है पाकिस्तान की हिस्ट्री में, पाकिस्तान की तारीख के अंदर, वो भी आपके सामने। नाज़रीन, मैं खराज तहसीन पेश करता हूँ उन लोगों को जो उनसे वाबस्ता हैं, जो उनसे मोहब्बत रखते हैं, जो आज भी उनके खानवादे से जुड़े हुए हैं। बहुत सारे सियासी लोग हैं और जमीयत उलमाए पाकिस्तान से भी वाबस्ता हैं, लेकिन
جو ان کے خانوادے سے جڑے ہوئے، میں انہیں سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ ایک ایسا خانوادہ ہے جس نے ملک پاکستان کی دفاع، ملک پاکستان کی سالمیت کے لیے ہمیشہ اہم کردار ادا کیا۔ جس وقت پاکستان کو چیلنج درکار تھا وہ سیاشن گلیشیر بھی گئے، جس وقت پاکستان کو چیلنج درکار تھا اور انڈیا نے 6 دھماکے کر دیے تھے۔ نواز شریف مسترب تھے، بے چین تھے، کیا کیا جائے۔ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب علی ہماری فورسز اس کے حق میں نہیں تھی، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں نواز شریف اس کے حق میں نہیں ہے۔ لیکن قائد ملت اسلامیہ نے جب نواز شریف نے ان کو فون کر کے پوچھا کہ حضرت کیا کیا جائے، تو انہوں نے کہا بسم اللہ کیجئے، بسم اللہ کیجئے۔ اس نے 6 دھماکے کیے ہیں، آپ اس سے بڑھ کر کیجئے۔ تو یہ ان کا کردار تھا، اور آج بھی ان کی کمی ہمیں شدت سے محسوس ہو رہی ہے۔ جو اس وقت ملک کی موجودہ صورتحال ہے، اس صورتحال کے اندر اگر کوئی ایسا رہبر اور رہنما اور لیڈر اس وقت ہمارے اندر موجود ہوتا تو اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے یقیناً ایسی صورتحال نہیں ہوتی۔ تو ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں اور اپنی آنے والی نسلوں کو یہ درس دیتے ہیں کہ ان جیسے لیڈر اور رہنما اور ان کے جو فالوور ہیں ان کے ساتھ مل کے قدم بڑھا کر آگے چلیں، تاکہ ہمارے ملک کو جو ہے صحیح معنی میں سچی رہنمائی مل سکے اور ملک وطن پاکستان کے اندر اسلام کا بول بالا ہو۔ وہ نظام مصطفیٰ کے دائی تھے، مقام مصطفیٰ کے تحفظ کے لیے انہوں نے جو کردار ادا کیا وہ آپ کے سامنے ہے کہ انہوں نے قادیانیوں کو اقلیت قرار دلوایا، اور ان کا مشن تھا کہ ملک کے اندر نظام مصطفیٰ کا عملی نفاذ ہو۔ وہ تمام نظام، سوشلزم، مارکسزم اور ان تمام نظاموں کے ہٹ کر وہ نظام مصطفیٰ کی بات کرتے تھے، اور اسی کے اوپر انہوں نے جناب علی جدوجہد کرتے کرتے جناب علی اپنی جان کو نذرانہ پیش کیا اور خالق حقیقی سے جا ملے۔ بظاہر تو ان کی موت طبعی تھی، لیکن اس کے پیچھے کیا عوامل کار فرماتے اس پر اس پروگرام میں بات نہیں کر سکتا میں، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالی کبھی موقع ملے گا تو ہم بات کریں گے۔ لیکن بحیثیت سینیٹر جس وقت وہ منتخب ہوئے اور اسی عہدے پر وہ فائز تھے کہ ان کا دنیا سے پردہ فرما گئے، آج بھی ان کے چاہنے والے اور ان سے محبت کرنے والے انہیں یاد رکھتے ہیں، وہ ان کے دلوں کے اندر ہیں۔ اور آپ دیکھیے جو اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کی پیروی کرتے ہوئے عوام کے لیے اور مسلمانوں کے لیے کام کرتا ہے وہ دلوں میں زندہ رہتا ہے۔ اور ان کا مزار جو بھی دیکھیے شاہ عبداللہ شاہ غازی کے حیاتے کے اندر ہے، یہ بھی اس بات کی ایک دلیل ہے۔ وہاں روزانہ کے حساب سے سینکڑوں افراد جاتے ہیں اور عبداللہ شاہ غازی اور وہ ان کے مزار پہ بھی حاضری دیتے ہیں، اور یہی ایک جانے کے بعد دنیا سے یہی پیچھے رہ جاتا ہے کہ ہمیں اچھے ناموں سے لوگ یاد کریں۔ تو جو اچھے ناموں سے یاد کیے جاتے ہیں وہ اللہ کے محبوبین ہی ہوتے ہیں۔ تو انشاءاللہ تبارک و تعالی ہم بھی اس جدوجہد میں ان کے شانہ بشانہ کام کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے، جو ان کے اسلاف اب کام کر رہے ہیں کہ ملک وطن پاکستان کو مشکلات سے نکالیں۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پاکستان زندہ باد، علماء اہل سنت، علماء ذی وقار زندہ باد۔